अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माँ बाप के सामने, अपने माँ बाप के सामने कभी भी ये 7 काम मत करना। अब आप सोच रहे होंगे वो 7 काम कौन से हैं? देखिएगा, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है, मौला सबके वालिदैन को सलामत रखे। अगर आपके वालिदैन इस दुनिया में हयात हैं, जिंदा हैं, तो आप बहुत बड़े खुश नसीब हैं। जिनके माँ बाप नहीं है ना, आप उनसे जाकर के पूछो कि उनकी जिंदगी कैसे कट रही है। अगर आपके माँ बाप जिंदा हैं तो उनकी कदर करो, उनकी इज्जत करो, और यूं समझिएगा यही आपके पास एक मौका है। तो माँ बाप अगर आपके हयात हैं, जिंदा हैं, तो माँ बाप के सामने कभी भी ये 7 काम मत करना। अब वो 7 काम कौन कौन से हैं, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप सुनिएगा। देखिएगा, इन 7 कामों के बारे में लिखा है। नंबर 1, माँ बाप के सामने अपने आप को कभी भी बड़ा जाहिर मत करना। कभी कभी ऐसा होता है ना कि जब बेटा बड़ा हो जाता है, जवान हो जाता है, शादी हो जाती है, वो कारोबार संभाल लेता है, और इधर माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं, तो फिर बेटा अपने आप को घर का मालिक, बाप के सामने अपने आप को घर का बड़ा समझने लगता है। ये बेवकूफ़ी है। इससे माँ बाप का दिल टूटता है। इससे जो है माँ बाप को छोटा बना देना है। तो अगर आपके माँ बाप हयात हैं तो उनके सामने कभी भी अपने आप को बड़ा जाहिर मत करना। अगर कोई भी बात हो तो अपने वालिद साहब से, अपने बाप से मशवरा लेना, वो कहना अब्बा जैसे आप कहोगे वैसे ही होगा। ठीक है, आप ही इस घर के मालिक हैं, आप ही की सरपरस्ती है। उन्हें इस बात का बार बार एहसास दिलाएं। हालांकि कारोबार आप कर रहे हैं, रुपया पैसा सब आपके हाथ में आ रहा, सब कुछ है, लेकिन आप उनको वही मकाम, वही इज्जत, वही बड़ापन आपको दे के रखना है। अब्बा ये काम होना है, आप कहेंगे तो होगा, नहीं कहेंगे तो नहीं होगा। अगर आप कहेंगे तो मैं जाऊंगा, नहीं तो नहीं जाऊंगा। तो वालिदैन को लगता है कि भाई देखो हमारा बेटा हमारी बिना मर्जी के नहीं जाता है, अभी तो हमारा बेटा है ना, हम कितने बड़े हैं। माँ बाप फिर अपने आप को बड़ा समझते हैं और बेटे को बेटा समझते हैं, बच्चा समझते हैं, चाहे वो जवानी क्यों ना हो जाए। तो ये गलती कभी नहीं करना, क्योंकि बहुत सारे लोग अपने आप को बड़ा जाहिर करते हैं। अरे माँ बाप थोड़ी करेंगे, जो हम करेंगे वो होगा। तो ये होता है बड़ा जाहिर करना। तो अपने आप को कभी भी माँ बाप के सामने बड़ा जाहिर मत करना। ठीक। नंबर 2, उनके सामने बैठे हुए अपने पांव उनकी तरफ कभी मत करना। जैसे बहुत सारे लोग, माँ बाप बैठे सामने और पैरों को उनकी तरफ करके बैठे आराम से, और बस बातें चल रही हैं, तो ये भी बेअदबी है। माँ बाप अगर आपके सामने बैठे हुए हैं तो अपने पैरों को उनकी तरफ मत फैलाओ। ठीक है, मत फैलाओ। अगर गलती से आपका पैर फैल भी गया उनकी तरफ को, तो एकदम फौरन से पहले समेट लो। ये भी बेअदबी है माँ बाप की। तो माँ बाप की कद्र और माँ बाप की इज्जत वही बंदा करता है जो अपने माँ बाप से बेपनाह मोहब्बत करता है। ठीक है, तो जब भी आप अपने माँ बाप के साथ बैठें तो उनकी तरफ अपने पैरों को मत करना। नंबर 3, तीसरे नंबर पर आता है, उनसे पहले खाना शुरू मत करना। जैसे मान लीजिएगा दस्तरखान पे खाना लगा दिया गया, अब माँ बाप भी बैठे, आप भी बैठे, बीवी बच्चे बैठे, अब कहिएगा अब्बा अम्मा आप शुरू करो। माँ बाप खाना शुरू करेंगे, उसके बाद आप शुरू करिएगा। उससे माँ बाप का दिल, और माँ बाप के दिल को बड़ी खुशियां होती है। देखो मेरा बेटा मुझे कितना समझता है, कितना प्यार करता है, पहले हमें खिला रहा है, बाद में खुद खा रहा है। या मान लीजिएगा आप एक दस्तरखान पर नहीं खा रहे, कभी कभी ऐसा होता है कि माँ बाप उधर होते हैं, इधर, इस तरीके से। तो घर में ये अपनी बीवी को, बच्चों को ये तरबियत दें, उन्हें ये बताएं कि जब भी खाना तैयार हो जाए तो सबसे पहले अम्मा अब्बा को खिलाना है, उसके बाद में खुद आप खाइएगा। या साथ में बैठ के खाएंगे तो और अच्छा होगा। अपने माँ बाप को अपने साथ में लेकर के ही खाना खाइएगा, उससे बड़ा दिल अच्छा होता है, बड़ा दिल बड़ा होता है। ठीक है, तो इसलिए कहा है कि उनसे पहले कभी खाना शुरू मत करना। जब भी खाना खाने के लिए बैठे तो पहले अम्मा अब्बा से कहो शुरू करें, उसके बाद में फिर आप खाना शुरू करें। ये भी एक अदब है और इसमें मोहब्बत का पहलू है। नंबर 4, चौथे नंबर पर आता है, उनके साथ चलते हुए कभी उनके आगे मत चलना। जैसे रास्ते में आपके वालिद साहब जा रहे हैं तो आप वालिद साहब के आगे आगे चल रहे हैं, नहीं, आपको अपने वालिद साहब के पीछे चलना है। ठीक है, इससे उनका मर्तबा, उनका वक़ार, उनका मकाम जाहिर होता है।
اور باپ کو بھی خوشی ہوتی ہے، دیکھو میرا بیٹا کتنا میرا ادب کرتا ہے، میرے پیچھے چلتا ہے، آگے نہیں چلتا ہے، برابر میں نہیں چلتا ہے، پیچھے چلتا ہے۔ تو اس سے ماں باپ کا دل خوش ہوتا ہے، اور ماں باپ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ میرے بیٹا کتنا ادب دار ہے اور میرا بیٹا کتنا خدمت گزار ہے۔ تو اس لیے آپ کبھی بھی اپنے والد صاحب کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ کئی راستے میں چل رہے ہیں نا، تو آپ پیچھے چلیں، ماں باپ کے آگے کبھی مت چلیے گا۔ نمبر 5 نمبر پر لکھا ہے کہ ان کے ساتھ بد اخلاقی سے کبھی بات مت کرنا۔ جیسا آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ، بہت سارے بیٹے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بہو کے کہنے پر، بیوی کے کہنے پر ماں باپ کو برا بھلا کہتے ہیں، ماں باپ کو ڈانٹتے ڈپٹتے ہیں، اور کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ کو بہت سارے لوگ ہاتھ بھی اٹھا دیتے ہیں، مارتے ہیں، ہے نا۔ تو ماں باپ کو کبھی برا بھلا نہیں کہنا ہے، ان سے جو ہے بد اخلاقی سے پیش نہیں آنا ہے، بلکہ ان کے سامنے اچھی اخلاق سے پیش آنا ہے اور ادب کے ساتھ رہنا ہے۔ تو 5 نمبر پر لکھا ہے ان کے ساتھ بد اخلاقی سے کبھی بات مت کرنا۔ جب بھی آپ ان سے بات کرو نرم لہجے میں، نظریں جھکا کے، ادب کے ساتھ، یہ طریقہ ہے۔ زبان درازی کرنا، برا بھلا کہنا، لڑائی کرنا، یہ آپ کو نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 6 نمبر پر لکھا ہے کہ جب وہ گفتگو کریں تو ان کی بات کو کبھی مت کاٹنا۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسے والد صاحب یا آپ کی والدہ بات چیت کر رہے ہیں آپس میں، یا گھر کے سب لوگ بیٹھے اور آپ کے والد، آپ کے باپ کچھ بتا رہے ہیں، تو بہت سارے بیٹے کیا کرتے ہیں، اولاد ایسی ہوتی، ارے تم چپ ہو، تمہیں کچھ نہیں پتا، تم تو پہلے زمانے کی بات کر رہے ہو، ایسا نہیں ہے، ایسا ہے۔ تو یہ ہو گیا بات کو کاٹنا، بولے ابا تم چپ ہو، میں بتاؤں کیسے کرنا ہے، تو اسے ہو جاتا ہے بات کا کاٹنا۔ اب اگر آپ اپنی بات کر رہے ہیں، اپنی بات بتانا چاہ رہے ہیں، کوئی اگر آپ کی بات کو وہی روک دے، کرے تم چپ ہو، تو تمہارا اس سے دل ٹوٹ جائے گا، ہے نا۔ تو اس لیے وہ باپ ہیں، آپ کے والد ہیں، ہے نا، ان کا بہت بڑا احسان ہے، آپ حق ادا نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے اگر آپ کے والد صاحب جو بات آپ سے کہہ رہے ہیں، ان کی پوری بات کو پہلے سنیں توجہ سے، پھر ادب کے ساتھ، اگر ان کی بات کو آپ نے سن لیا، پھر ادب کے ساتھ اپنی بات رکھیں، ہے نا۔ تو اسی کو کہہ رہے ہیں کہ جب بھی وہ گفتگو کریں، جب بھی وہ بات چیت کریں، تو ان کی بات کو کبھی مت کاٹنا، انہیں پہلے اپنی بات کہنے دینا، اس کو ماننا، اگر ماننے کی نہیں بھی ہے تو محبت کے ساتھ سننا اور اپنی بات کو پیش کرنا ادب سے، ٹھیک ہے، لیکن ڈانٹنا ڈبٹنا یا بات کو کاٹنا یہ نہیں۔ نمبر 7 نمبر پر آتا ہے ان کی موجودگی میں اپنے بچوں کو ڈانٹنے اور مارنے سے پرہیز کرنا۔ بڑی پیاری بات لکھی ہے، کیوں؟ اس لیے دیکھیے گا دادا دادی جو ہوتے ہیں نا، وہ اپنے پوتی پوتا سے بڑا پیار کرتے ہیں۔ جب ان کی پوتی کو یا پوتے کو اپنے سامنے وہ مارتے ہوئے دیکھتے ہیں نا، تو ان کا دل دکھتا ہے اور وہ لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، کیوں مار رہے ہو میرے پوتے کو، کیوں مار رہے ہو میری پوتی کو؟ آپ نے بھی دیکھا ہوگا، ہے نا۔ تو یہ دادا دادی کا پیار ہوتا ہے۔ تو کبھی بھی ان کے سامنے اپنے بچوں کو ڈانٹنے سے، مارنے سے پرہیز کریں، تاکہ ان کا دل نہ دکھے۔ اگر بچوں کو ڈانٹنا ہے یا ان کو سمجھانا ہے تو ماں باپ سے الگ ہٹ کے سمجھائیے گا، ماں باپ سے الگ میں انہیں ڈانٹیے گا، ماں باپ کے سامنے نہیں، اس سے ماں باپ کی دل آزاری ہوتی ہے۔ دیکھیے گا اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، کہ تم اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ ماں باپ کا کتنا بڑا مقام ہے، کتنا بڑا مرتبہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو میں نے بتائی نا 7 باتیں کہ ماں باپ کے سامنے یہ 7 کام کبھی مت کرنا، آپ اس پر عمل کریے گا انشاءاللہ۔ جس کے ماں باپ جس سے راضی ہیں تو اللہ اور اس کے رسول بھی اس سے راضی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔